ये 14 फरवरी 2019 की बात है। मकबूजा कश्मीर के ज़िला पुलवामा में जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे पर लिथापुरा के करीब इंडियन फौज के काफिले पर खुदकुश हमला हुआ। इस हमले में सीआईबीएफ के 40 जवान हलाक हो गए। ये हमला आदिल अहमद डार नाम के एक कश्मीरी नौजवान ने किया था। भारत ने फौरी तौर पर पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगा दिया और वही सूरत हाल पैदा हो गई जो इस वक्त सरहदों पर दिखाई दे रही है। भारतीय मीडिया ने दावा किया, यह हमला मौलाना मसूद अजहर के जैश ए मोहम्मद ने किया। पाकिस्तान ने फौरी तौर पर भारत को आज़ादाना तहकीकात की पेशकश कर दी, लेकिन ना सिर्फ ये ऑफर मुस्तरद कर दी गई, बल्कि फौरी जवाब की धमकी भी दे दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इसके बाद तकरीर की और नरेंद्र मोदी को वार्निंग दी, भारत ने अगर किसी किस्म का मिस एडवेंचर किया तो हम उसका मुकम्मल जवाब देंगे। पाकिस्तान का पैगाम साफ था, मगर भारत इसे अंडरस्टैंड ना कर सका। लिहाजा उसने पुलवामा वाक़े के 12 दिन बाद 25 और 26 फरवरी के दरमियानी रात बालाकोट पर सर्जिकल स्ट्राइक कर दी। भारत के 2 तैयारे सुबह 3:30 बजे पाकिस्तानी हदूद में दाखिल हुए, सवा 2 मिनट में बालाकोट के जंगलों में मिसाइल फेंके और वापस चले गए। उनका टारगेट बालाकोट का एक मदरसा था, लेकिन ये खौफ की वजह से उसे निशाना नहीं बना सके और जंगल में 2 कव्वे मारकर वापस चले गए। एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खां उस वक्त फ़िज़ाइया के सरबराह थे। उन्होंने आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा को जगाकर इतला दी। आर्मी चीफ ने एयर चीफ से पूछा, कोई नुकसान तो नहीं हुआ? एयर चीफ ने जवाब दिया, हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ। आर्मी चीफ ने उन्हें कहा, हम सुबह वज़ीर आज़म के साथ मीटिंग के बाद रिस्पॉन्स का फैसला करेंगे। एयर चीफ ने बाद अज़र चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल ज़ुबैर महमूद हयात को भी जगाकर इतला कर दी। चेयरमैन ने वज़ीर आज़म को जगाकर बताया और वज़ीर आज़म का जवाब भी यही था, हम सुबह मीटिंग में फैसला करेंगे। बहरहाल 26 फरवरी की सुबह मीटिंग हुई, उसमें 2 ऑप्शन डिस्कस हुए। भारत के साथ मुकम्मल जंग शुरू कर दी जाए। जनरल ज़ुबैर महमूद हयात इस ऑप्शन के हामी थे। दूसरा ऑप्शन भारत में दाखिल होकर बालाकोट का जवाब दे दिया जाए। आर्मी चीफ और एयर फोर्स चीफ इस ऑप्शन के वकील थे। बहरहाल तवील बहस के बाद वज़ीर आज़म ने दूसरे ऑप्शन की मंजूरी दे दी। यूँ 26 फरवरी को ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ट की मनसूबाबंदी शुरू हो गई। पाकिस्तान ने स्विफ्ट रिटार्ट के जरिए रात की बजाय दिन के वक्त और एक के बदले भारत के 6 मुकामात को निशाना बनाने का फैसला किया। उस जमाने के डीजी मिलिट्री ऑपरेशन और डायरेक्टर मिलिट्री ऑपरेशन ने जीएचक्यू में यह प्लान बनाया। ये दोनों ऑफिसर्स इस वक्त भी फौज का हिस्सा हैं और लेफ्टिनेंट जनरल की हैसियत से अहम पोजीशंस पर तैनात हैं। बहरहाल किस्सा मजीद मुख्तसर, पाकिस्तान एयरफोर्स के तैयारे 27 फरवरी 2019 की सुबह जम्मू और कश्मीर के 2 सेक्टर्स पूंछ और नौशहरा के रास्ते भारतीय एयरफोर्स के 6 अहम बेसिस पर पहुंच गए। ये मुकामात नादिया, लामा, जहांगीर, कुरी, रजौरी सेक्टर, भिम्बर का इलाका हमीरपुर थे। इन लोकेशंस में कृष्णा घाटी में भारतीय फौज का 25वां डिवीजन हेडक्वार्टर भी शामिल था। हेडक्वार्टर में इंडियन आर्मी का बड़ा बारूद खाना और सप्लाई डिपो था। भारतीय आर्मी चीफ जनरल बिपिन रावत उस वक्त इस हेडक्वार्टर में था। उसने 26 फरवरी को सर्जिकल ऑपरेशन की निगरानी इसी हेडक्वार्टर से की थी। ये मुकाम पुंछ से 24 किलोमीटर के फासले पर है और कृष्णा घाटी कहलाता है। पाकिस्तानी तैयारे टारगेट्स पर पहुंचे, मुकामात को लॉक किया, उनकी तस्वीर ली और फिर इन टारगेट से 500 मीटर दूर इमारतों और आबादी से फासले पर मिसाइल दाग दिए। भारत के 6 मुकामात पर खौफनाक धमाके हुए। धमाके की आवाज़ सुनकर भारतीय आर्मी चीफ फौरी तौर पर ब्रिगेड हेडक्वार्टर से दिल्ली रवाना हो गया। पाकिस्तानी तैयारे इसके बाद वापस मुड़ गए। मैंने उस ज़माने में ऑपरेशन करने वाले किरदारों से पूछा था, हम जब भारत के अहम टारगेट्स को हिट कर सकते थे तो फिर हमने 500 मीटर दूर हमला क्यों किया? इसका जवाब था कि भारत ने भी सिर्फ हमारी फ़िज़ाई हदूद की खिलाफवर्जी की थी। हमने 27 फरवरी को उन्हें पैगाम दिया कि आप लोग एक खिलाफवर्जी करेंगे, हम आपको 6 की शक्ल में जवाब देंगे। दूसरा, बालाकोट में उनका हमला आबादी से दूर जंगल में था। हम उनके अहम फौजी और फ़िज़ाई टारगेट्स तक पहुँचे, उनकी तस्वीरें लीं, उन्हें ये तस्वीरें भिजवाईं और उन्हें फिर ये बताया, हम आपके अहम तरीन टारगेट्स को निशाना बना सकते थे, लेकिन हम सरेदस्त 500 मीटर दूर सिर्फ अपनी निशानी छोड़कर जा रहे हैं। हमें अगर अगली मर्तबा आना पड़ा तो हम रियायत नहीं करेंगे। तीसरा, तुमने रात को हमला किया था, हम दिन के वक्त हमला कर रहे हैं। बहरहाल किस्सा मज़ीद मुख्तसर, पाकिस्तानी तैयारों की वापसी पर भारतीय फ़िज़ाइया के तैयारों ने उनका पीछा शुरू कर दिया। भारतीय तैयारे जो ही पाकिस्तानी हदूद में दाखिल हुए, पाकिस्तानी एयर फ़ोर्स ने उनके 2 तैयारों को निशाना बना दिया।
एक طیارے کا ملبہ بھارتی سائڈ پر گرا جبکہ دوسرا طیارہ MiG 21 پاکستانی حدود میں گر گیا۔ اس کا پائلٹ ونگ کمانڈر ابھینندن تھا۔ بھارتی طیارے پر 4 عدد Su-30 میزائل لوڈ تھے مگر ابھینندن انہیں استعمال نہیں کر سکا۔ یہ میزائل آج بھی پاکستان کے پاس موجود ہیں۔ دوسرا MiG 21 طیارہ انڈین حدود میں گرا جبکہ بھارت کا ایک ہیلی کاپٹر اپنے ہی میزائل کا نشانہ بن گیا اور اس میں سوار 6 افسر اور جوان ہلاک ہو گئے۔ یہ پاکستان کی بڑی کامیابی تھی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو اس کامیابی کے فوراً بعد امریکی سینٹ کام کے جنرل جوزف ویٹل کا پہلا فون آ گیا۔ اس کا کہنا تھا، جنرل آپ لوگوں نے بڑے میچور طریقے سے بدلہ لیا، ہماری خواہش ہے کہ یہ معاملہ اب اس سے آگے نہ بڑھے۔ آرمی چیف نے جواب دیا، یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، آپ کو بھارت کو روکنا ہوگا، یہ اگر مزید آگے بڑھے گا تو ہم نہیں رک سکیں گے۔ اسے بتایا گیا کہ ہم ایک میزائل کا جواب 2 میزائلوں سے دیں گے۔ اس شام پارلیمنٹ کی سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس تھا۔ آرمی چیف پارلیمنٹ کی طرف روانہ ہونے لگے تو انہیں فون پر بتایا گیا کہ بھارت رات 9 بجے پاکستان پر برہموس میزائلوں سے حملہ کرے گا۔ برہموس میڈیم رینج کروز میزائل ہے۔ بھارت نے یہ روس کی مدد سے بنایا تھا، چنانچہ اس کا نام بھارتی دریا برہما پتر اور روسی دریا موسکا کو ملا کر برہموس رکھا گیا۔ آرمی چیف نے فون پر SPD کے چیف کو آرڈر دیا، آپ فوری طور پر انڈیا کے 5 ایئر بیس میزائلوں سے لاک کر دیں۔ ان ایئر بیسز میں ہلواڑا ایئر بیس، پٹھان کوٹ ایئر بیس، آدم پور ایئر بیس، اونتی پورہ ایئر بیس اور بھوج کا ارنالیہ ایئر بیس شامل تھا۔ بھوج راجستھان میں رن آف کچھ کا علاقہ ہے، اس میں انڈین ایئر فورس کا بڑا ایئر بیس موجود ہے۔ شام 8:30 بجے پارلیمنٹ کی سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس شروع ہوا۔ یہ وہی اجلاس تھا جس میں پوری اپوزیشن میاں شہباز شریف اور بلاول بھٹو سمیت موجود تھی، لیکن وزیر اعظم عمران خان اس میں شریک نہیں ہوئے۔ آرمی چیف نے کمیٹی کو بریفنگ دی اور فیصلہ ہوا پاکستان اپنے دفاع پر کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا۔ اجلاس کے دوران سارا وقت آرمی چیف گھڑی دیکھتے رہے۔ ان کا خیال تھا کہ بھارت نے اگر برہموس میزائل داغ دیے تو پھر پاکستان کے پاس جواب کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہوگا اور یوں 2 نیوکلیر پاورز میں جنگ چھڑ جائے گی۔ پارلیمنٹ کی میٹنگ کے بعد امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو کو جنرل باجوہ کو فون آ گیا۔ اس نے اپنی کتاب میں لکھا، میں اس وقت ہنوئی میں تھا، مجھے بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج نے فون کیا اور بتایا پاکستان نیوکلیر جنگ کی تیاری کر رہا ہے۔ میں نے اس سے چند منٹ مانگے۔ میرے ساتھ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جان بولٹن تھا، میں نے اس کی مدد سے فوراً کام شروع کر دیا۔ میں نے پاکستانی آرمی چیف جنرل باجوہ کو فون کیا، اس نے مجھے بتایا کہ ہم نہیں بلکہ بھارت ہم پر نیوکلیر حملے کی تیاری کر رہا ہے، ہم بس اس کے جواب کی تیاری کر رہے ہیں۔ میں نے فوری طور پر دلی اور اسلام آباد میں اپنے لوگوں کو ایکٹیو کیا اور انہوں نے رات بھر کی مشقت کے بعد دونوں ملکوں کو یقین دلایا، تم میں سے کوئی نیوکلیر جنگ کی تیاری نہیں کر رہا، تم اپنے اپنے آرڈرز واپس لے لو۔ یوں ایٹمی جنگ ٹل گئی، ورنہ اس رات بہت بڑا حادثہ ہو سکتا تھا۔ امریکی وزیر خارجہ کی مداخلت کے بعد پوری دنیا سے پاکستان کے دوستوں کے فون آنے لگے۔ سعودی عرب بھی مذاکرات میں شامل ہو گیا اور UAE بھی۔ برطانوی ہائی کمشنر تھامس نے GHQ میں جنرل باجوہ سے ملاقات کی۔ ان سب کا مطالبہ تھا کہ آپ بھارتی پائلٹ ابھینندن کو رہا کر دیں۔ نریندر مودی کی بہت بے عزتی ہو چکی ہے۔ پائلٹ کی رہائی کے مذاکرات 27 فروری کو پوری رات چلتے رہے، یہاں تک کہ پاکستان راضی ہو گیا۔ جنرل باجوہ نے 28 فروری کی صبح وزیر اعظم عمران خان کو فون کیا اور انہیں بتایا، ہم نے بارہ کوٹ کا بدلہ لے لیا ہے، ہمارا ہاتھ اس وقت اوپر ہے، ہم بھارتی پائلٹ کو چھوڑ کر جنگی صورتحال سے نکل سکتے ہیں، لہٰذا ہمیں اپنے دوستوں کا مطالبہ مان لینا چاہیے۔ عمران خان نے اتفاق کیا، تاہم ان کا کہنا تھا، میں یہ اعلان شام 4 بجے پارلیمنٹ میں خطاب کے دوران کروں گا۔ اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان نے اعلان کے لیے 4 بجے کا وقت کیوں طے کیا تھا؟ اس کی وجہ یہ تھی، بھارت نے شام 5 بجے پریس کانفرنس طے کر رکھی تھی، اس میں اس نے پاکستان پر مزید حملوں کا اعلان کرنا تھا۔ پاکستان نے اپنے دوستوں کے ذریعے 4 بجے کا پیغام دے دیا، جس کے بعد ابھینندن کو آرمی چیف کا یہ پیغام دیا گیا، تمہارے لیے 2 خبریں ہیں، ایک اچھی اور دوسری بری، تم پہلے بری خبر سننا چاہو گے یا اچھی؟ ابھینندن نے پہلے اچھی خبر سننے کی خواہش ظاہر کی۔ اسے بتایا گیا تمہیں رہا کیا جا رہا ہے، اس نے اطمینان کا لمبا سانس لیا۔ اس کے بعد اسے یہ بری خبر سنائی گئی کہ ہم تمہاری بیوی کے ساتھ ابھی تمہاری بات کرانے لگے ہیں۔ یہ سن کر اس کی ہنسی نکل گئی۔ بعد ازاں سعودی عرب کے ذریعے اس کی بیوی سے بات کرائی گئی۔ فون سنتے وقت ابھینندن کے ہاتھ کانپ رہے تھے اور آنکھوں میں آنسو تھے۔